कोर्ट से माफी मांगेंगे आप? माफी होगी आज। आज पे बड़ी भारी जिम्मेदारी डाल दी अदालत ने, क्या कहेंगे? बड़ी जिम्मेदारी डाल दी, उन्होंने कहा कि आपके कद के आदमी थे, वो तवक्को नहीं कर रहे थे, तो क्या कहेंगे? रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के केस की समाअत थी। तौहीन अदालत का ये केस था जिसमें 5 रुकनी लार्जर बेंच ने इस केस की समाअत की। आप बहुत जगहों पे अदालती प्रोसीडिंग तो सुन चुके होंगे, लेकिन अदालत के अंदर इमरान खान साहब ने क्या बात की और आपस में वो क्या बातें करते रहे और उसके अलावा उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी वो क्या थी, और एक बड़ा एतराफ़ किया गया है एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े रहनुमा की जानिब से आज की प्रोसीडिंग के बाद। लेकिन अदालत ने 2 ऑप्शन सामने रख दिए हैं और रास्ता भी दिखा दिया, और मैं ये कहता हूँ कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम आइंदा समाअत पे ये तौहीन अदालत का मुकदमा ख़त्म नहीं करवा सकती तो फिर इमरान खान साहब को फौरी तौर पे अपनी टीम बदल लेने की ज़रूरत है, क्योंकि मामला बहुत सादा और बहुत क्लियर है। आज की अदालती कार्रवाई से पहले थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि जो सूरत हाल थी सिक्योरिटी की, वो इस कदर ज़्यादा थी, इस कदर गैर मामूली इंतज़ामात थे कि मैंने मियाँ नवाज़ शरीफ के उस दिन को भी केस को कवर किया है जिस दिन उनको कन्विक्ट किया गया था। उसके अलावा हमने यहाँ पे साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, यूसुफ रज़ा गिलानी और न जाने कितने लोगों की प्रोसीडिंग कवर की हैं। मरीम नवाज़ इसी अदालत में बार बार आती हैं, और जो सिक्योरिटी के इंतज़ामात हैं इस तरह के नहीं होते जो आज किए गए थे, जिस पे इमरान खान साहब ख़ुद भी हैरान और परेशान होकर रह गए थे। वो उन्होंने क्या कहा वो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन जो सिक्योरिटी मेजरमेंट लिए गए थे, पूरा जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के प्रेमिसेस हैं उसको एक तरह का कार्डन ऑफ कर दिया गया था, जो कनातें लगा दी गई थी, और साथ ही साथ जो मुकम्मल तौर पे अभी भी आप देख सकते हैं ये जो कनातें लगी हुई हैं ये इस तरह लगाई गई थी कि जो गेट, ब्लैक गेट से, इस गेट से लेकर चीफ जस्टिस की अदालत तक का जो रास्ता था मुकम्मल तौर पे वो हसार में लिया हुआ था, बंद किया हुआ था। फिर पहली बार इस्लामाबाद की हिस्ट्री में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हिस्ट्री में ये हुआ कि रिपोर्टर्स के लिए जो पास जारी किए गए, वकला के लिए पास जारी किए गए, इवन के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा आए उनके लिए भी पासेस जारी हुए। एनीवेज़, इमरान खान साहब जब पहुँचे और सख्त सिक्योरिटी में वो आए तो उनकी जो गाड़ी है उसको गेट के बाहर ही रोका गया जैसे आम तौर पे होता है। लेकिन एक दफ़ा आसिफ अली जरदारी साहब आए थे और उनकी गाड़ी को अंदर दाखिल होने की इजाज़त दी गई थी, लेकिन आज उसके बरक्स इमरान खान साहब को गाड़ी अंदर लाने की इजाज़त नहीं थी। वो भी उसी तरह ही उसी गेट पर ही उतरे जहाँ पर मरीम नवाज़ की गाड़ी रुकती है और वो एंटर हो जाती है। अच्छा जी, इमरान खान साहब जब पहुँचे तो कमरा अदालत में हम मौजूद थे, और कमरा अदालत में वो आकर जब एंटर हुए तो दरवाज़े के साथ वो खड़े हो गए, और उनको मुझे लगा कि वो थोड़ा सा हैरान थे, क्योंकि वो जिस सिक्योरिटी से गुजर के आए थे वो वाकई हैरान और परेशान थे। जब वो अंदर आए तो उन्होंने समझ नहीं आई कि मैंने अब इस कोर्ट रूम में कहाँ जाना, क्योंकि वो एंटर जब हुए तो अकेले एंटर हुए और उनका जो डोर है कोर्ट रूम का उसको बाहर से बंद कर दिया गया। फिर उन्होंने पूछा आहिस्ता आवाज़ में कि कहाँ जाना है, तो फिर आज़म सवाती साहब जो फर्स्ट से सेकंड रो में बैठे हुए थे उन्होंने आवाज़ दी कि खान साहब आप यहाँ पर आ जाएं, मेरी जगह पर आ जाएं। इमरान खान वहाँ पर गए, जाकर बैठ गए, और फिर उन्होंने एक दफ़ा पूरी कोर्ट रूम का जायज़ा लिया और वो देखना शुरू कर दिया। वो थोड़ा सा हैरान थे। उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब आ गए जो उनके लेफ़्ट हैंड पे बैठे, और उनके साथ शिबली फराज साहब थे, और राइट हैंड पे असद उमर साहब बैठ गए। अच्छा जनाब, हम उनके पास गए तो मैंने उनसे जाके एक सवाल पूछा। मैंने कहा खान साहब आप हैरान हो रहे हैं? उन्होंने बल्कि ख़ुद ही बात यहाँ से शुरू की, यार क्या है ये बाहर क्या था, इतनी सिक्योरिटी? कहते हैं मैंने कभी नहीं इतनी सिक्योरिटी देखी जो आज लगाई हुई थी। तो फिर मैंने ऐसे चुटकुला छोड़ा। मैंने कहा खान साहब आपने एटीसी में एक बात कही थी कि मैं बहुत ख़तरनाक हूँ, तो शायद इंतज़ामिया ने वो सच मान ली है। तो इस पे वो हंस पड़े और साथ ही कहा कि नहीं यार, वो मुझे वहाँ पर एक रिपोर्टर ने बड़ा तंग किया था और वो मुझे अक्सर प्रवोक करता रहता है, मुझे इश्तियाल दिलाता है, और वो बार बार एक सवाल पूछ रहा था। तो कहते मैंने फिर उसको जवाब में कह दिया कि
میں بڑا خطرناک ہوں۔ تو زبیر بھائی ساتھ کھڑے تو انہوں نے کہا کہ یہ تو فیاض صاحب نے سوال پوچھا تھا، تو انہوں نے کہا نہیں فیاض نے یہ سوال نہیں پوچھا تھا، یہ نہیں تھا، اس نے اور سوال پوچھا تھا، وہ دوسرا رپورٹر تھا جس نے یہ بات کی تھی۔ خیر اس کے چند ہی منٹ کے بعد جو ہے معزز ججز جو ہیں 5 رکنی لارجر بینچ چیف جسٹس کی سربراہی میں عدالت میں آ گیا، اور اس کے بعد آ کے انہوں نے عدالتی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ سب سے پہلے تو انہوں نے افسوس کا اظہار کیا، انہوں نے کہا کہ آپ سے اس جواب کی ہمیں توقع نہیں تھی، یہ بات انہوں نے کہی، اور چیف جسٹس نے کہا کہ ذاتی طور پہ مجھے دکھ ہوا ہے اس جواب سے۔ پھر عدالت نے جو فائدہ اٹھایا عمران خان صاحب کی موجودگی کا، انہوں نے کچھ ماضی کی باتیں بھی چھیڑیں، اور ایک جو کلیئر کی بات انہوں نے پہلی بار، وہ بات انہوں نے یہ کلیئر کی، انہوں نے کہا کہ ہمیں اچھا لگا، آپ نے ہم سے گلہ کیا، ہم نے اس پہ کوئی برا نہیں مانا کہ رات کو عدالتیں کیوں کھلی تھیں، جس انداز میں آپ نے پوچھا اس انداز میں ہم نے برا نہیں منایا۔ تو چیف نے کہا کہ میں عدالتیں اس بات پر جواب نہیں دیتی، لیکن آج ہم آپ کو جواب دے دیتے ہیں کہ عدالتیں کیوں کھلی تھیں۔ تو انہوں نے کہا کہ رات کو 12 بجے عدالت اس لیے کھلی تھی کہ آئندہ کبھی 12 اکتوبر 1999 کو نہیں ہونے دیں گے۔ پھر عدالت نے یہ بھی کہا کہ گزشتہ 3 سال سے ہم نے بڑا ریسٹرین کا مظاہرہ کیا، لوگوں کے اوپر تشدد بھی ہوا، اٹھائے بھی گئے، اور ہم نے ہر معاملہ جو ہے وہ عدالت کو بھجوایا۔ اچھا جب یہ باہر آئے تو میں نے اسد عمر صاحب سے یہ سوال پوچھا، میں نے کہا کہ اسد بھائی یہ بات آج انہوں نے کہہ دی ہے تو اس پہ کیا کہیں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ جو چیف جسٹس نے آج بات کی ہے، میں تو یہ ٹی وی پہ پہلے دن سے بات کر رہا ہوں۔ تو مطلب انہوں نے وہ سٹیٹمنٹ دی جو پاکستان تحریک انصاف کے جو حامی ہیں، جو کریٹیسائز کرتے ہیں رات کو 12 بجے عدالتیں کھلنے کا، تو بنیادی طور پہ انہوں نے چیف صاحب سے اتفاق کر لیا کہ جو رات کو 12 بجے عدالتیں کھلتی تھیں اس پہ وہ اتفاق کرتے ہیں۔ تو خیر عدالت نے اب 2 آپشن سامنے رکھ دی ہیں۔ ایک انہوں نے کہا کہ یہ تو معاملہ آج بھی ختم ہو سکتا تھا اگر آپ چاہتے، تو ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ جناب 3 فیصلے آپ پڑھ لیں، ایک دانیال ہاشمی کا، طلال چودھری کا اور دانیال عزیز کا، یہ 3 فیصلے پڑھ لیں اور سوچ سمجھ کے جواب دیں۔ 7 دن کا آپ کو ٹائم دے رہے ہیں، اور اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پوری صورتحال کے بعد پی ٹی آئی کے پاس بڑا واضح ہے کہ وہ ایک اچھے انداز میں جواب جمع کروائیں اور عدالت کو مطمئن کریں، اور عدالت اگلی ہیئرنگ پہ سماعت ختم کر دے گا۔ جو خان صاحب کو یہ مشورے دے رہے ہیں کہ خان صاحب ڈٹ جو متھے رنگ دو، یہ ان کے اچھے دوست نہیں ہیں۔ خان صاحب کے اوپر عدالت نے اعتماد کا اظہار کیا، انہوں نے کہا کہ قد کاٹ جو آپ کا ہے اس پہ آپ کو اس طرح کی بات سوٹ نہیں کرتی تھی، اس لیے ہمیں بھی دکھ ہوا ہے۔ تو اب یہ معاملہ ختم ہوا۔ ناظرین جب سماعت شروع ہوئی اس سے پہلے ایک جو واقعہ ہوا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، اس کے بعد میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ بابر اعوان صاحب کمرہ عدالت میں موجود تھے، ان کے صاحبزادے عبداللہ بھی موجود تھے، میرے بڑے اچھے دوست ہیں۔ تو کیونکہ آج پاسز جاری ہوئے تھے تو ان کو جب کہا گیا پاس دکھانے کا، تو ان کو یہ بھی کہا گیا کہ آپ ڈسپوزل اسکواڈ آنا ہے، بم ڈسپوزل اسکواڈ، تو آپ اٹھ کے باہر چلے جائیں۔ تو ڈاکٹر صاحب نے انکار کیا، تو پھر جو عبداللہ کو تو باہر نکال دیا گیا، اور پھر ڈاکٹر صاحب کو میں نے باہر جاتے دیکھا نہیں، لیکن وہ کمرہ عدالت میں موجود نہیں تھے۔ ناظرین 3 عدالتی معاون بھی مقرر کر دیے گئے ہیں اور 7 دن کا وقت دیا گیا ہے، اور 8 ستمبر تک اس کیس کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ یہ تھی آج کی عدالتی کارروائی، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔